मरियम नवाज मासूम थी जब गिरफ्तार हुई। इरशाद भट्टी और दूसरे तज्जियाकारों के साथ जबरदस्त छतरोल। ये वीडियो देखें। नाजरीन, वीडियो लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। खुदा के लिए यार, कब ख़त्म होगा ये दुख? कि आप मुझे बताएं, क्या मरियम नवाज साहबा पे मासूम थी कि उन्हें गिरफ्तार जब किया गया था? क्या वो मासूम थी? उन पर कोई पर्चा नहीं था। आज आप कहते हैं कि बुशरा बीबी इसलिए अंदर हैं कि तोशा खाना की उन्होंने हेर फेर की है या करप्शन की है मुबैना तौर पर, तो मरियम नवाज साहबा मासूम थी। शहबाज शरीफ साहब के ख़ानदान वाले मासूम थे। टीटियाँ मैं भिजवाता रहा उनके अकाउंट में, उनके अकाउंटों में पैसे मैं भिजवाता रहा। एक घर से दूसरे घर में बोरियों में नोट मैं भिजवाता रहा जो सामने आए। महबूब फेरी वाला और वो जो मलक मकसूद चपड़ासी और वो सारे मेरे मुलाजिम थे। वो मासूम लोग हैं, ये मासूम लोग नहीं थे। जहांगीर तरीन साहब के क्यों एहलो अयाल तक बात पहुंची थी? ज़रा पर्चे तो पता करें। वो जो 12 एकड़ का फार्म हाउस या जो वो ट्रस्ट के अंडर है वो, या बाकी सारी जो शुगर कमीशन रिपोर्ट है वो तो पढ़ लें। ठीक। तीसरी बात, ये मवाजना कैसे करेंगे? नहीं, भट्टी साहब एक मिनट, भट्टी साहब सवाल करने की इजाजत, भट्टी साहब एक सवाल करने की इजाजत, सिर्फ सवाल सर एक मिनट। मैं बात ये है कि सर अगर वो पर्चे हलाल थे तो फिर ये पर्चे भी हलाल हैं? जी बिल्कुल, ये भी हलाल, बिल्कुल हलाल है। जो पर्चे हैं, जो पर्चे हलाल हैं। कोई यानी मैंने भाई, मैंने कोई एक तरफ से पैसे पकड़े हुए हैं? मैंने ये तो कहा ही नहीं, या मैं ओब्लाइज्ड हूं? अल्लाह माफ करे, मैंने तो कही नहीं ऐसी बात। क्यों मेरे भाई, क्यों नहीं पर्चे? लेकिन वो पर्चे जो पर्चे होने चाहिए, ठीक है, झूठे मुकदमे नहीं, बोगस मुकदमे नहीं, ठीक है। और ये जो 300 मुकदमे हैं मिसाल के तौर पे इमरान खान के, ये पर्चे हैं ओरिजिनल। ये वाकई वो पर्चे हैं जो जिसमें वो अंदर हैं। और आज अगर सुप्रीडेंट साहब, जेल साहब की मर्जी है तो यानी वो कानून से क्या राबता अली मिन गंडापुर साहब ने राबता किया और उसकी मुलाकात होगी? क्या इस मुल्क में मतलब है कि आइन कोई नहीं है, कानून कोई नहीं है, अदलिया कोई नहीं है, कैदी कोई नहीं है, कैदियों के हकूक कोई नहीं है? और अगर आप समझते हैं कि इमरान खान को बाकी कैदियों से ज्यादा हमने सहूलतें दी हुई, तो क्यों दी हुई हैं भाई? आपने आज जो कुछ करना है ये कल भरना है, कल इससे बदतर होगा। ठीक है। कल जो आज आप बेडरूमों में घुसे हैं, जो माओं के दुपट्टे छीन रहे हैं, जो आपने ये 7वीं मर्तबा वजीर आला को नहीं मिलने दिया जा रहा, या जो कुछ भी हो रहा है, ये कल भुगतेंगे मेरे भाई। ठीक है। मवाजना, और कल जब कल आएगा मंसूर भाई, तो यकीन करें मवाजना ही कोई नहीं होगा उसका और इसका। बिल्कुल ठीक सर। उसने वाशिंगटन में कहा मैं एसी उतारूंगा। हाँ, इसका मतलब है कि एसी लगा हुआ था। हाँ। क्या उसने उतारा? और यार उनकी तो क्या, अल्लाह ना करे कभी कोई जेल में जाए, लेकिन इनकी तो जेलें हमारे घरों से बेहतर थी, ये जो पीछे गुजर गए हैं। ठीक। और हमने नहीं देखा क्या क्या हुआ है। मुजम्मिल साहब की बात सुनिएगा जल्दी से। मैं फिर देखिए, ये बार बार शहबाज शरीफ की करप्शन की बात करते हैं। 4 साल में फर्द जुर्म तो आयद हो ना सकी। क्या सबूत थे जो फर्द जुर्म ही नहीं आयद हो सकी 4 साल में? इमरान खान के दौर में बगैर फर्द जुर्म के आपने उनको 2.5-3 साल अंदर रखा, उनके बेटे को अंदर रखा, उनकी फैमिली को जलावतन रखा, बगैर फर्द जुर्म के। क्योंकि आप खुद कहती हैं कि जिस दिन फर्द जुर्म आयद होनी थी उस दिन वो वजीर आजम बन गए। भाई दरमियान में 4 साल थे। वजीर आजम बनने के बाद पहली गिरफ्तारी शहबाज शरीफ की कराई थी उन्होंने। पहली गिरफ्तारी जो वजीर आजम बनने के बाद की गई थी वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की थी, और कहा था प्रोटेक्शन ऑर्डर नहीं होंगे, बगैर प्रोटेक्शन ऑर्डर के गिरफ्तारी रखी जाएगी, कौमी असम्बली बगैर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के चलाई जाएगी। ये रूलिंग दी थी असद कैसर साहब ने। और फिर 4 साल फर्द जुर्म आयद नहीं हुई थी। ठीक। और वो तमाम मुकदमात में बरी हुए, जिसको ये नहीं मानते इरशाद भट्टी साहब, मुझे माजरत से उनका नाम लेना पड़ता है, हालांकि वो मुझे बार बार मना करते हैं अपना नाम लेने से, लेकिन आप उन्हों कह दें। अब मैं उन्हों की वजह से उन्हों कहूँगा मैं। जब उन्हों को ये बात समझ नहीं आती कि वो अदालत से बरी हुए हैं और उनके बच्चे और उनकी बेटियां भी अदालत से बरी हुई हैं, लेकिन इनको बड़ा याद है उस शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन्हों को बहुत याद है, जो वो रोज हमें एक झूठ की दास्तान सुनाता था। रोज 3-4 सालों में 800 प्रेस कॉन्फ्रेंसें की, एक भी सच पर मबनी नहीं थी। फिर मुझे भी ये बता दें कि कहाँ लिखा है कि जब बाप बेटी मुलाकात कर रहे हो तो मौके पर गिरफ्तार किया जाए, बाहर जेल के गेट से नहीं करना, वापस घर जाते हुए नहीं करना, आती दफा नहीं करना,
تاکہ اس باپ کو ٹارچر دیا جا سکے کہ تیری بیٹی کو تیرے سامنے ہم نے ہاتھ کھڑی لگائی ہے، وہ تجھے ملنے آئی ہے، اس کی نواسی بھی پاس کھڑی ہے، اس کو بھی رلایا ہے، باپ کو بھی رلایا ہے، اس لیے وہ بھی ایک انہوں کو یہ یاد نہیں ہے کہ ایک وزیر اعظم تھا انہی کے دور میں انہوں کے پاس جو کیمرے سے یہ دیکھتا تھا کہ قیدی کے پاس 2 تکیے، پھر ایک تکیہ رات 12 بجے کھینچوا لیتا تھا کہ یہ قیدی 2 تکیے لے کے سویا ہوا ہے، جو راتوں کو نیب کی حوالات میں کیمرے لگا کر وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے دیکھتا تھا۔ انہوں کو تو کچھ یاد نہیں ہے، انہوں اس دور میں موجود نہیں تھے۔ شفا یوسف زئی صاحبہ، منصور بھائی ایک منٹ منصور بھائی صرف شفا سے معذرت کے ساتھ ایک کوئک کامنٹ صرف، پھر اس کے بعد آپ بھٹی صاحب کی طرف چلے جائیے گا۔ انہیں اور انہوں کی اچھی بڑی مزیدار ڈیبیٹ ہے، مجھے بھی مزہ آ رہا ہے انہیں انہوں سن کے، لیکن وہ فرد جرم کا صرف میں بتا دوں کہ فرد جرم اس لیے 4 سال شعر ہے نا شفا صاحبہ، میں سوری میں ایک منٹ، وہ ایک شعر ہے نا کہ وہ تم میرا نام کیوں نہیں لیتی، تو ہم بھی اسی بھور میں پھنس گئے ہیں کہ تم میرا نام کیوں نہیں لیتی۔ جی گو ایٹ پلیز۔ بالکل بالکل، تو مجھے خیر مزہ آ رہا ہے یہ انہیں انہوں سن کے، اچھی ڈیبیٹ ہے، دونوں میرے سینئرز ہیں اور اچھا مزہ میں بھی سیکھ رہی ہوں ان سے کہ اگلی دفعہ کسی سے ایسے بھی بات کی جا سکتی ہے کہ انہیں اور انہوں، مزہ آ رہا ہے، آئی ریسپیکٹ بوتھ آف دیم۔ لیکن جو فرد جرم کا سوال تھا، وہ 4 سال فرد جرم اس لیے بھی عائد نہیں ہو سکی کہ خواجہ آصف کے اپنے بیان کے تحت 2019 میں ہمیں تو آفر ہو گئی تھی حکومت، تو جب حکومت آفر ہو گئی تھی تو فرد جرم کیسے عائد ہوتی تھی؟ ٹھیک، بھٹی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے۔ جی بھٹی صاحب گو ایٹ۔ یہ جو میرے منصور بھائی، یہ جو میرے انہوں کے انہوں بیٹھائے ہوئے ہیں آپ نے ساتھ، یہ جو میرے انہوں کے، میرے محبوب قائد اور میرے محبوب کا دختر قائد اور بھائی قائد اور ان پر تڑپنے والے میرے انہوں کے انہوں نے جو ابھی گفتگو فرمائی ہے اور جتنے درد سے فرمائی ہے، آواز پھٹ پھٹ گئی ہے، اس میں ذرا میں نے کسی کا نام لیا، اس میں ذرا مزے کی بات سنیے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ جو انہوں نے بتایا کہ یہ 2 تکیے تھے، رات کے 1 بجے ایک تکیہ گھسیٹ لیا گیا، لگتا تھا تکیے کے اس طرف انہوں کھڑے تھے اور انہوں نے انہوں کو روکا کہ بھائی تکیہ نہ لینا، تکیہ لے گا تو نیند ڈسٹرب ہوگی، تو لیکن وہ تکیہ لے گیا۔ پھر انہوں نے انہوں کو کہا کہ تیرا تکیہ جا چکا ہے، تو ابھی تک لیٹا ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے انہوں کو کہا کہ یہ ظلم تم نے ہمیشہ بتانا ہے اور آگے پہنچانا ہے، یہ ظلم۔ اور میرے بھائی ایشو یہ ہے کہ منصور بھائی، ایشو بنیادی طور پر یہ ہے کہ وہ باپ جس کے ساتھ ظلم ہوا، آج وہ باپ انجوائے کر رہا ہے باقیوں کے ساتھ ظلم کرنے کے لیے۔ مجھے ایک مرتبہ بتائیے کہ 35 سال کا میاں محمد نواز شریف ہمیں کیا کیا خواب دکھاتا رہا، اور وہی میاں محمد نواز شریف آیا اور اس نے صدر زرداری کو ووٹ دیے، اس نے 26ویں یعنی ترمیم کو ووٹ دیا، اس نے 27ویں یعنی ترمیم کو ووٹ دیا، اس نے بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنوایا، بھائی کو وزیر اعظم بنوایا اور ساتھ جا کر بیٹھ گئے۔ بھائی وہ کدھر گئے جو لڑا کرتے تھے اصلی اور ودیع جمہوریت کے لیے، ووٹ کی عزت کے لیے، سویلین بالادستی کے لیے؟ اور یاسمین راشد نے کیا قصور کیا تھا؟ اچھا، اور پھر وہ بیٹی جو گرفتار ہوئی، اس بیٹی کو اللہ نے اس کا اقبال بلند کیا، جو ایک اللہ دے کر بھی آزماتا ہے، لے کر بھی آزماتا ہے، تو اس بیٹی کی پنجاب کی جیلوں میں دیکھ لیجئے گا، اس بیٹی کے اڈیالہ جیلوں میں دیکھ لیجئے گا، باقی سارا دیکھ لیجئے گا، لیکن یہ سفر رکا نہیں ہے۔ اور پھر آخری بات یہ انہوں نے کہا نا کہ یہ آخری بات کہ یہ ہم خیال ججز چلے گئے، نہیں، ابھی تو آئے ہیں ہم خیال ججز، ابھی تو آئے ہیں ہم خیال بینچز، ابھی تو سارے، ابھی پہلے تھا نا کہ وہ کوئی 1 2 کوئی 19 20 ہوتا تھا، ابھی تو گڈ ٹو سی یو والے آئے ہیں۔ اس 26ویں یعنی ترمیم اور اس 27ویں یعنی ترمیم کے بعد جگہ جگہ پہ جسٹس منیر ہوں گے، جسٹس قیوم ہوں گے، جسٹس فائز عیسیٰ قاضی ہوں گے، اور قدم قدم پر یہ انہوں نے کہنا ہے اور انہوں کو انہوں نے کہنا ہے، اور درمیان میں ہم نے انہوں کو یاد دلاتے رہنا ہے کہ انہوں نے جو کیا وہ انہوں نے بھگتا، اور اب یہ انہوں نے جو کیا ہے وہ آگے جا کے انہوں نے بھگتنا ہے۔